अस्सलाम वालेकुम। GM एक्सप्लोरर चैनल में खुश आमदीद। तो दोस्तों, दश्त लैला का ख़ूबसूरत सफ़र जारी है, लेकिन अपने मैं नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करता हूं कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, क्योंकि आगे आने वाली वीडियो जो है उनमें बहुत ज़्यादा एडवेंचर है। क्योंकि हम दश्त लैला के आखिरी हिस्से में सफ़र कर रहे हैं और ख़ूबसूरती के मनाज़र जो हैं वो अपनी मिसाल आप हैं। आप आसपास देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक जो इलाका था वो हम अबूर कर रहे हैं, जो पिछली वीडियो में आप देख सकते हैं। और आगे हम बशाम की तरफ रवां दवां हैं। दश्त लैला जो है बहुत ही खूबसूरत इलाका है, पुरफ़ज़ा मकाम है। इसकी खूबसूरती को अल्फाज में बयान करना बहुत मुश्किल है, और इसके जो यहाँ के रहने वाले मकामी लोग हैं उनकी तो मेहमान नवाजी की क्या ही बात। यहाँ तक कि हम लोग मोटरसाइकिल पे थे और वो लोग हमारे साथ साथ चलते रहे, हमसे हमारे गांव, हमारा घर बार सब पूछते रहे, आप कहाँ से आए हैं, किस तरह हैं, हमारे साथ चाय पिएं। तो इन्होंने इतना प्यार दिया कि हमारा बेख्तियार दिल किया कि हम यहाँ पर रात स्टे कर दें, लेकिन चूँकि सफ़र लंबा था इसलिए हमने स्टे नहीं कर सकते थे। तो अभी रास्ते के मनाज़र आप देखें और ये कुदरती चश्मा देखें, कितना खूबसूरत चश्मा है। इंशाल्लाह ज़िंदगी ने वफ़ा की तो दोबारा इस जगह ज़रूर हम आएंगे। ये देखें खूबसूरत चश्मा, और ये सारा नीचे जितना भी चश्मे हैं ये आखिर जाकर दरियाए सिंध में जा गिरते हैं, जिसको मुख्तलिफ़ जगह पे मुख्तलिफ़ नाम दिया जाता है दरिया को। तो ये देखें सड़क भी यहाँ पे पुख्ता आ गई है, कंक्रीट वाली आ गई है, और इलाका भी पहले से ज़्यादा खूबसूरत आ गया है। जीप वगैरह यहाँ पे आती है। आगे दोस्तों हम यहाँ से जब निकल के, ये अभी टाइम जो है मगरिब के करीब करीब टाइम हो रहा है। आप देख सकते हैं कि हमने अपनी मोटरसाइकिल की लाइटें जो हैं वो ऑन कर दी हैं, और हमारी कोशिश यही थी कि हम जल्दी से जल्दी सूरज की रोशनी में इस इलाके से निकल जाएं, क्योंकि रात की तारीकी में पहाड़ी इलाके में सफ़र करना जो है बहुत दुश्वार गुज़ार है और गलती का अमकान भी ज़्यादा है। तो लेकिन मगरिब की अज़ान जो थी हमें दश्त लैला में हम थे वहीं पर हो गई। आगे आने वाली जो मनाज़र हैं उनमें आपको नज़र आएगा कि हम अभी रास्ते में ही थे कि सूरज, चूँकि ये आसपास बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं जिनकी वजह से कह लें कि सूरज की रोशनी जो है यहाँ पर कम पहुँचती है, और अगर पहुँचती है तो जो ही सूरज थोड़ा सा भी नीचे होता है तो यहाँ पर अंधेरा होना शुरू हो जाता है। कहीं पर ऊंचाई, कहीं पर अतराई, और कहीं पर पहाड़ों के अंदर बल खाती ये सड़क, चश्मों का मीठा तरन्नम भरा शोर, परिंदों की मीठी बोलियाँ, लोगों की चहचहाती हुई और दिल को मोह लेने वाली मेहमान नवाजी के लिए इसरार करती हुई बातें, यकीन करें कि ये सारी चीज़ें हमारे दिलों पे नक्श हो गई हैं। जब हम दश्त लैला से निकले तो दिल इतना बोझल था कि हमने एक जगह रुक के काफ़ी देर तक दश्त लैला को देखते रहे कि नाकाबिले यकीन हद तक जितना, यानी कि हमारे पास टाइम था, अगर आप गौर करें तो ये एक नाकाबिले यकीन काम लगता है कि जितनी देर में हमने ये रास्ता अबूर किया। ये दोस्तों दश्त लैला का एंट्री गेट है। ये यानी आप बशाम से बलकानी शाहपुर इस रास्ते से आएँ तो दश्त लैला का ये एंट्री गेट है।
چونکہ ہم کنڈوا ٹاپ کی طرف سے آئے تھے، اس لیے ہمارے لیے یہ آؤٹ گیٹ ہے کہ یہاں سے دشت لیلہ کا علاقہ ختم ہو جاتا ہے۔ اور ختم ہونے کے بعد یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ ہمارے جو بائکر ہیں وہ اتنے خوش تھے، دل میں اداسی بھی تھی لیکن خوش بھی اتنے تھے کہ وہ کہہ رہے تھے جی کہ ہم لوگ یہاں رک کر تھوڑی دیر کے لیے یہاں اس علاقے میں اپنی پکچر وغیرہ لیں گے اور موٹر سائیکلوں پہ جو ہے وہ جھومتے ہوئے اس علاقے سے نکلیں گے، اور انشاءاللہ دوبارہ ہم ان علاقوں میں ضرور آئیں گے اور آپ کو تفصیلاً ایک ایک چیز کا انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ بھی دیکھیں، یہ وہی چشمہ ہے جو آپ نے پیچھے جو ویڈیو دیکھی اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہاڑ کے اوپر سے بڑا چشمہ آ رہا تھا، یہ وہی چشمہ ہے جو اس سے پہلے آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ رستے میں پانی جو آیا ہوا تھا وہ یہی چشمہ شروع ہوتا ہے تھوڑے تھوڑے سے اور آگے ہوتا ہوتا پورا دریا بن کے یہ جا کے دریائے سندھ میں گرتا ہے۔ یہ دشت لیلہ کا جی انٹری بلکانی شاہپور بشام سے آئیں تو دشت لیلہ کا انٹری گیٹ ہے، کنڈوا ٹاپ سے آئیں تو یہ اس کا آؤٹ گیٹ ہے۔ یہ ہمارے بائکر آ رہے ہیں، ہمارے بائکر کی آپ ذرا چالیں دیکھیں ان کے موٹر سائیکلوں کی، اور خاص کر ہمارے جو شیدے بائکر باسط عزیز، جن کی بائک جو تھی چونکہ چڑھائیوں پہ بند بھی ہو جاتی تھی لیکن اس کے باوجود وہ اس کو آگے لاتے رہے۔ اور یہ ہمارے دوسرے بائکر عمیر عزیز جو اس رستے میں جنہوں نے چوٹیں بھی کھائی ہیں دشت لیلہ میں، اور یہ ہمارے سب سے کہہ دیں کہ بہادر اور بہترین بائکر عامر عزیز چونکہ گروپ لیڈر تھے تو وہ سب سے پیچھے رہتے تھے اور سب کو گائیڈ کر کے سب کو آگے نکال کے پھر خود آگے جاتے تھے۔ تو دوستو آپ لوگوں سے گزارش ہے ہماری اگلی ویڈیو جو ہے وہ مس نہ کیجیے گا۔ یہ سامنے آپ جتنا بھی مناظر دیکھ رہے ہیں یہ سارے کا سارا دشت لیلہ کا آؤٹ گیٹ ہے۔ آگے آپ کو جس وقت ہم پختہ سڑک پہ پہنچے تھے تو وہاں پر ہم نے دیکھا کہ جو کنڈوا ٹاپ تھی اس کے اوپر جو روشنیاں تھی وہ ہم نے دیکھیں کہ تھوڑی دیر ہم ادھر کھڑے رہے، اس کے بعد بشام کی طرف ہمارا سفر پھر شروع ہو گیا، اور یہ پہلا موقع ہے کہ ہم نے رات کو بھی پہاڑی علاقوں میں سفر کیا اور رات گئے تک سفر کرتے رہے، اس امید کے ساتھ کہ دوبارہ انشاءاللہ ہم ضرور اس علاقے میں آئیں گے، اور برج بانڈا جو ہے ایک بہت ہی اہم مقام تھا وہ ہم سے رہ گیا، انشاءاللہ اس کو دوبارہ ایکسپلور کریں گے کیونکہ رات بہت زیادہ اندھیری ہو چکی تھی، ہمارا مشن تھا بشام تک پہنچنے کا، تو اس لیے ہم نے پھر مجبوراً ہمیں کہہ دیں کہ دشت لیلہ سے بلکانی ایک قصبہ ہے، پھر شاہپور، کروڑا اور آگے بشام، وہاں پہنچ کے ہم نے رات سٹے کیا جو آگے آنے والی ویڈیو میں آپ کو دکھائی دے گا۔ تو ہمارا یہ سفر جو ہے بہت شاندار رہا، بہت مزے کا سفر رہا۔ انشاءاللہ نیکسٹ آنے والی جو ویڈیو ہیں اس میں بہت زیادہ چینجنگ آپ کو آئے گی کیونکہ ان ویڈیو میں تو آپ کو تصویر بھی صحیح سے نظر نہیں آتی تھی، تو آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ یہ چیزیں آپ کو نہیں نظر آئیں گی کہ کیمرہ ہل رہا ہے اور اس طرح ہو رہا ہے۔ جن بھائیوں نے ہمارا یہاں تک ساتھ دیا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا، جنہوں نے نہیں بھی کیا، سب کا بہت شکریہ۔ آخری لمحات ہیں دشت لیلہ کے، یہاں سے آپ دیکھ سکتے یہ اوپر جو لائٹ چل رہی ہے یہ کنڈوا ٹاپ پر چل رہی ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔